इरफान साहब, आपका जो इंटरव्यू है आज तो मौजूद बहस बना हुआ है पूरे पाकिस्तान में। जो कावे मौसवी हैं, एक तो हमसे केस भी इन्होंने जीता हुआ है, फिर आकर हमसे हमदर्दी भी कर रहे हैं। तो ये क्या इंकशाफात, 3 तो हमने बता दिए हैं, क्या मजीद भी कुछ इन स्टोर है आपके पास इंकशाफात, और वो हैं क्या? उन्होंने पाकिस्तान की गवर्नमेंट को कहा है कि वो सलाहियत रखते हैं भरपूर। अगर उन्हें कहा गया कि एवन फील्ड की इन्वेस्टिगेशन की जाए तो वो भरपूर तैयारी के साथ जाएंगे। और उन्होंने ये भी कहा कि 17 साल पहले अगर हमारे पास सोर्सेज मौजूद थे और हमने बताया कि पैसा कहाँ मौजूद है और कैसे मौजूद है, तो अब 17 साल बाद टेक्नोलॉजी बड़ी इंप्रूव कर चुकी है। तो अब हमारे पास एबिलिटी भी है, कैपेसिटी भी है, और जिस तरह उन्होंने जूरिस्प्रूडेंस की बात की, फिर लीगल फ्रेमवर्क की बात की, और बहुत सारी चीजों का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि वी आर इन अ बेटर पोजीशन। और मैं आपको ये बात बताऊं कि आज का इंटरव्यू जो अब से कुछ ही देर बाद हम अपलोड करेंगे, उन्होंने एक अकाउंट का जिक्र किया है जिसमें बिलियंस ऑफ डॉलर्स मौजूद थे। और जब पाकिस्तान की गवर्नमेंट को इस हवाले से बताया गया, एक साहब यहाँ पर आए, उनसे मुलाकात हुई, तो कहा गया कि जनाब उन्होंने खामोशी इख्तियार कर ली। उसके बाद वो बताते हैं कि इनका रोल ये रहा कि यहाँ से इंफॉर्मेशन हमारे से लेते और जिनके अकाउंट्स होते उनको जाकर अलर्ट कर देते, वो पैसा उन अकाउंट से निकाल दिया जाता। ऐसे किरदारों को भी पता चलना चाहिए कि कौन है। जी जी इंपॉर्टेंट प्लीज। चीज जो है, इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जिस अकाउंट का वो जिक्र कर रहे हैं, बिलियंस ऑफ डॉलर, वो किसी एक, मैंने जब उनसे सवाल किया कि क्या किसी एक बंदे का था, तो उन्होंने बताया कि जहां ये पैसा 2017 और 18 के अंदर, तारीखें मैं आपसे कंफर्म भी कर लूंगा, ये सऊदी अरेबिया से, सऊदी अरब से ये पैसा इस अकाउंट में मुंतकिल हुआ। और जब मैंने उनसे सवाल किया जनाब ये पैसा क्या एक शख्स के अकाउंट में, उन्होंने कहा नहीं, इट्स अ ग्रुप ऑफ पीपल, दैट्स द एग्जैक्ट वर्ड ही यूज्ड। तो वो हमदर्दी नहीं दिखा रहे, वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान का पैसा लूटा गया, और हमने जो हमारा शेयर था, जब हम इनसे कहते थे कि जनाब ये पैसा हम चोर जिन्होंने पैसा पाकिस्तान से चुराया है उनकी जेबों से हासिल करेंगे, पाकिस्तान की आवाम से नहीं। क्योंकि मैंने बारहा ये सवाल किया कि आप ये पैसा पाकिस्तान को देंगे। और आपके व्यूअर्स के लिए इंपॉर्टेंट चीज ये है जो उन्होंने इस प्रोग्राम में हमारे से प्लेज किया कि अगर पाकिस्तान की हुकूमत सीरियस है आगे चलने के लिए, तो ये पैसा पाकिस्तान को वापस कर दिया जाएगा। नहीं, लेकिन ये जो फैमिली है जो बात कर रहे हैं, तो उसके नाम बताएं। और जो 200 के करीब जो लिस्ट है, वो कोई और नाम शेयर है, सिर्फ सियासतदान है या ब्यूरोक्रेट्स और बाकी लोग भी इसमें शामिल हैं? अच्छा, इसमें इस लिस्ट के हवाले से भी उसमें एक पार्ट है जिसमें सवाल मैंने आपकी तरह पूछा था उनसे कि कोई एक नाम हमें बताया जाए, तो उन्होंने ये कहा था कि इसमें पॉलिटिशियंस हैं, इसमें बहुत सारी दूसरी शख्सियात हैं, बिजनेसमैन इन्वॉल्व हैं, और इस तरह की एक लिस्ट है जिसमें से नैब ओवर द इयर्स जो है अपने नाम निकलवाती रही, खुसूसन 2003 के अंदर जब मुशर्रफ की गवर्नमेंट थी, तो ये उस वक्त ये काम होता रहा है बहुत तेजी के साथ। अच्छा इरफान, यहाँ पे 2-3 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक तो ये कि जो हमसे केस जो हम लोग हारे हैं इनसे, पाकिस्तान का तकरीबन 3 करोड़ डॉलर ये आर्बिट्रेशन के बाद मसालियती अदालत से ये लेकर गए हुए हैं। तो ये कोई वापसी का कोई सीन है कि हमें वापस कर दें, या इन्होंने कोई 3 साल में तहकीकात तो की होंगी ना, उसको भी पैसा हो जाए कि भागते चोर की लंगोटी से कुछ तो पाकिस्तान का फ़ायदा हो? वो ये सवाल मैंने भी रखा है कभी मुसावी के सामने कि ये पैसा पाकिस्तान की आवाम का है, तो आपने उन्होंने कहा नहीं, ये जो पैसा इनकी वजह से, यानी ये चोरों की जेबों से निकालने के लिए हमने जो इतना सारा काम किया और इन्वेस्टिगेशन की। मैं बारहा कहता रहा हूं कि ये पैसा आप अदालत में ना लेकर जाएं, कॉस्ट पड़ेगी और आप मजीद पाकिस्तान का नुकसान करेंगे। और एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इन्होंने 2017 में नवाज शरीफ की हुकूमत से रब्ता किया और कहा कि जनाब ये इस पे अदालत का फैसला जो 2016 में आया था, इस पे अमल दरामद करवाया जाए। तो उस वक्त उन्होंने कहा कि हम अपील करेंगे। पैसा पाकिस्तान भेजने के हवाले से उन्होंने प्लेज किया है कि पैसा पाकिस्तान को वापस दे देंगे, और उन्होंने ये भी कहा है कि पैसा पाकिस्तान के मुख्तलिफ रफाई कामों में लगाया जाएगा। और जहां तक इसको मुकम्मल वापस करने की बात है, क्योंकि मैंने उनसे भी पूछा था कि पैसा तो आर्बिट्रेशन के जरिए, और ये कंपनी जो थी लिक्विडेट हो गई थी, तो आप किस हैसियत में पैसा वापस करेंगे? उन्होंने कहा मैं कन्विंस करूंगा बाकी लोगों को भी कि ये पैसा पाकिस्तान को दिया जाए अगर हमारे साथ हुकूमत पाकिस्तान एक नया कॉन्ट्रैक्ट करती है। और उस कॉन्ट्रैक्ट के तहत ये जो बाकी नाम हैं लिस्ट के अंदर, मैं इनके पीछे जाऊंगा, क्योंकि हमारे पास बेहतर फैसिलिटीज मौजूद हैं। अब से कुछ ही देर पहले, हार्डली 8-10 मिनट पहले, जब आई थिंक योर प्रोड्यूसर वाज ऑन द लाइन, मेरी कभी मुसावी से बात हुई है। कभी मुसावी को बकायदा वकील फोन कर रहे हैं और कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब का नाम उन्होंने कहा कि मैं किसी लीगल सूट से जो है वो नहीं डरता,
تو یہ اب یہ 8 سے 10 منٹ پہلے کی ڈیولپمنٹ ہے. یعنی یہ بڑا اچھا ہو گیا کیونکہ بڑا ڈیمنگ انٹرویو تھا، اور اس میں تو انہوں نے باقاعدہ جو کروک کا لفظ استعمال کیا اور باقی جو الفاظ تھے، اور پھر رشوت لینے کا الزام کہ جی مجھے رشوت دی گئی. ان کا کوئی فیملی کا ممبر آیا جس نے کہا. یہ تو بڑے سیریس ایلیگیشن ہے. بالکل بہت سیریس ایلیگیشنز ہیں، اور اسی لیے اگر آپ مجھ سے کہیں گے کہ اس کو پڑھ کے سناؤں یا منون جو بھی چیزیں ہیں، تو آئی تھنک آئی وڈ ریلائی آن دا اسٹیٹمنٹس وچ آئی ہیو سیڈ، کیونکہ برطانیہ کے اندر اوبیسلی اٹس ناٹ این ایزی جاب کہ آپ نے جو کہا ہے آپ کو اس کے ساتھ کھڑا ہونا پڑتا ہے. تو اس انٹرویو کی بہت اہمیت ہے، اور یہ ایک پہلی چیز ہے جو کبھی مساوی کو سامنے کرنی پڑی ہے. وکلا نے فون کرنا شروع کر دیا ہے کہ آپ نے ہمارے کلائنٹ کا نام ڈیفیم کیا ہے. ٹھیک ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. اب جو کیفے مساوی کے بارے میں ذرا بات کرتا ہوں. ایک تنقید یہ آ رہی ہے کہ جو اتنی اچھی کمپنی تھی براڈ شیٹ، تو انہوں نے کیا ابھی تک ہمارے سامنے کیا چیز یہ لے کر آئے؟ کوئی انہوں نے کوئی کرا، کیونکہ اٹس اے ویری کمپلیکس چیز. وائٹ کالر کرائم، یہ تہ در تہ، یعنی لیئر در لیئر یہ چیزیں ہوتی ہیں. تو انہوں نے کچھ انرتھ کیا، کچھ چیز لائی. ان کی پرفارمنس کیا ہے؟ انہوں نے کیا تھا؟ دیکھیں اس پرفارمنس کے حوالے سے لندن کی جو کورٹ ہے وہ اینتھنی ایونس لکھ چکے ہیں کہ انہوں نے کام کیا. یہ ججمنٹ موجود ہے، اس میں پاکستان کا موقف یا اسپیکولیشنز پہ ہمیں بلیو نہیں کرنا چاہیے. جو عدالت نے کہا ہے کہ انہوں نے کام کیا، ڈیلیور کیا، اور بہت اچھی طریقے سے ڈیلیور کیا. لیکن دوسری طرف چونکہ ڈیل ہو گئی تھی اور ان لوگوں کے نام نکالے جاتے رہے کسی کے کہنے پر اشارتاً، تو یہ عدالت نے اس بات کو اپنے فیصلے میں لکھا ہے. جو اسپیکولیشنز ہیں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہوتی ہے، ہوتی رہے گی. لیکن عدالت کا جو فیصلہ ہے، جو انہوں نے آبزرو کیا اور جس کا ذکر کبھی مساوی نے اپنے انٹرویو میں بھی کیا، اور میں نے بھی یہ سوال ان سے پوچھا کہ آپ کی پرفارمنس کیا رہی، ڈو یو ہیو دا کیپیسٹی ٹو ڈو دیٹ. اس پر انہوں نے کہا پچھلے 17 سال کا جو ریکارڈ تھا وہ دکھایا. اور آپ کو یہ بھی یاد رکھنا پڑے گا کہ یہ جو پیسے اتنے زیادہ ہو گئے، جس کی کاسٹ بڑھتی گئی، یہ نہ پیسے جو تھے وقت پہ جب آپ ادا نہیں کریں گے اس پہ کاسٹ پڑے گی. اور پھر آپ جن لوگوں کے خلاف آپ انویسٹیگیشن کر رہے تھے، اصل میں ان لوگوں کو الرٹ کیا جاتا رہا اور وہی حکومت میں تھے. تو پھر کس طرح ہی چل پائے گا؟ صدر مشرف کی جو میٹنگ ہوئی تھی کبھی مساوی سے آکسفورڈ یونین کے اندر، اس کا ذکر کیا گیا. میرے پاس ہے اور کہا کہ جناب آپ ملاقات کریں. انہوں نے کہا کہ مسٹر مشرف what happened? You asked me to nabbed and what happened? تو اس پہ انہوں نے کہا کہ I'm helpless because there is an elected government in the Pakistan. اور انہوں نے کہا کہ وہی لوگ الیکٹ ہو کر آ گئے جن کے خلاف انویسٹیگیشن ہو رہی تھی. لیکن یہ بہت سوالات ہیں، اس میں کوتاہیاں پاکستان کے اینڈ پہ بھی ہوئی ہیں، اور جس نے کی ہے اس کو اکاؤنٹیبل کرنا چاہیے، اس کو سزا ملنی چاہیے کہ کہاں پہ یہ چیز گڑبڑ ہوئی ہے، اس کو کرنا چاہیے. جو آپ کے جو دوسری جو قسط ہے اس میں کوئی اگر ظاہری بات ہے ہم ویٹ کریں گے، لیکن کوئی امپورٹنٹ چیز جو ہو جو آپ بتانا چاہیں تاکہ ہمیں بھی کچھ نہ کچھ تو مل جائے، آپ کے آنے کی موجودگی کو فائدہ ہو جائے. دیکھیں ایک تو امپورٹنٹ اکاؤنٹ ڈیٹیلز ہیں. سعودی عرب سے پیسہ کس طرح آیا اور کس اکاؤنٹ میں آیا، دس از ویری الارمنگ. اور یہ ٹائم ہمیں یاد رکھنا ہوگا پاکستان کے اندر کس حکومت، کون سی حکومت جو تھی وہ برسر اقتدار تھی، اور یہ پیناما کے بعد ہوا ہے. امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. اور پھر دوسری بات، انہوں نے شہزاد اکبر کے حوالے سے بھی کچھ چیزیں کہی ہیں، وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہیں. ان کی شہزاد اکبر صاحب کی بھی ملاقات ہوئی ان سے، اور ان کے حق پہ یا ان کے خلاف بات کی ہے؟ جی ان کے حق میں بات کی ہے، ان کے خلاف بات کی ہے؟ نہیں، جو ان کی پرفارمنس رہی ہے. اور عمران خان کے حوالے سے بھی انہوں نے بہت ساری باتیں کہی ہیں. I think we should wait for another few hours and they'll be out and then you have a better picture. But میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ یہ جو بیانیہ تھا، جس طرح جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے جس کا ہم ذکر نہیں اب تک کر سکے، جس طرح نواز شریف صاحب نے حسن نواز کے دفتر کے باہر آ کے کہا کہ ہم آج بری ہو گئے، اس کا انہوں نے کہا، اس کے جواب میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ بالکل سچ نہیں ہے. اگر چونکہ جو مالیت تھی، جو ایون فیلڈ کی مالیت ہے اور جتنے پیسے ان کے بنے ہوئے ہیں، اگر ان کو موقع ملتا یا اس کی مالیت اتنی ہوتی تو یہ ایون فیلڈ کے حوالے سے بھی، ان اپارٹمنٹس کے حوالے سے بھی. عرفان یہ بالکل شروع میں ہم نے چلایا بھی تھا جب اس کا ترجمے کے ساتھ بھی جو آپ کے انٹرویو میں تھا. بہت شکریہ آپ کے ہمارے ساتھ لندن سے موجود تھے عرفان ہاشمی صاحب، ان سے ہماری گفتگو